आप लोगों ने जो सवालात भेजे हैं तज्जियाकारों के सामने रखते हैं। भट्टी साहब, आपसे पूछा गया है कि हम पारा चनार वालों की आप लोग अब बात नहीं करते, क्या आप लोग हम पारा चनार वालों को भूल गए? साद अहमद सवाल कर रहे हैं। जी बिल्कुल भूल गए। और सिर्फ मैं नहीं भूला, मीडिया नहीं भूला। मीडिया पे तो फिर कभी ना कभी कोई बात कर देता है। शहबाज शरीफ साहब भूल गए हैं, अली अमीन गंडापुर साहब भूल गए हैं, वफाकी हुकूमत भूल गई है और केपी हुकूमत भूल गई है, मोहसिन नकवी साहब भूल गए हैं और अली अमीन गंडापुर साहब भूल गए, और इनको क़यामत वाले दिन याद आएगा। अभी मेरा एक दोस्त अयाज बंगश है जो पारा चनार का है, वो बता रहा था कि 1-2 कानवाए पहुँचे और वो भी ख़राब सब्ज़ियाँ, ख़राब फ्रूट, इसके अलावा दवाइयाँ बिल्कुल नहीं, खुराक की बिल्कुल कमी है, गैस के सिलेंडर्स होते हैं वहाँ इस्तेमाल होते हैं वो कमी है, हम खुश्क रोटियों और पानी से रोज़ा इफ्तार कर रहे हैं और रख रहे हैं। और वो अयाज बंगे साहब सवाल कर रहे थे इस रियासत से, इस हुकूमत से, अली अमीन गंडापुर से और शहबाज शरीफ साहब से कि एक 15-20 किलोमीटर का रास्ता आप नहीं खोल सकते और सिक्योर नहीं कर सकते कि हम अपनी लाशों को उठाकर या मरीज़ों को उठाकर एक जगह से दूसरी जगह जा सकें। तो बिल्कुल मेरे भाई हम भूल गए हैं। मैं तो इस पे दिल से माज़रत करता हूँ। मैं जब भी कोशिश होती है मुझे मौका मिलता है मैं बात करता हूँ, लेकिन पता नहीं शहबाज शरीफ साहब और अली अमीन गंडापुर साहब क्या जवाब देंगे अपने इस रब को और ये हम तो उस मज़हब के मानने वाले हैं जिसमें हमारे खलीफा कहा करते थे कि फ़रात के किनारे कुत्ता भी अगर भूख से मर जाए तो उसका ज़िम्मेदार मैं हूँ। तो आई एम सो सॉरी मेरे भाई, अल्लाह आपको खुश रखे। बड़े अफसोस की बात है और शुक्रिया भट्टी साहब। अगला सवाल भेजा गया है बेनज़ीर आपके लिए। आपसे पूछा जा रहा है कि पंजाब में फॉरेंसिक साइंस अथॉरिटी बनने जा रही है। पिछले हफ्ते आपने इस बिल के बारे में ट्वीट किया था। इस कानून में मुतनाज़ चीज़ क्या है? वकार खान पूछ रहे हैं। अच्छा अलीना, हमारे पंजाब में पंजाब फोरेंसिक साइंस एजेंसी है, आपने भी सुना होगा, बड़ी अच्छा इदारा है, बड़ा अच्छा काम करता है। फोरेंसिक एनालिसिस का उनका काम है, वीडियो ऑडियोज़ का, और सबसे अहम काम होता है कि वो क्रिमिनल केसेस में जाके अदालतों में एक्सपर्ट ओपिनियन देते हैं। अच्छा, पिछले महीने एक बिल टेबल हुआ पंजाब हुकूमत की तरफ से, उसका नाम था पंजाब फोरेंसिक साइंस अथॉरिटी। एक नई अथॉरिटी बन रही थी, इस एजेंसी को ख़त्म करके एक नई अथॉरिटी बन रही थी। अच्छा, जब मैंने अखबारों में पढ़ा उसके बारे में तो बड़ी तारीफ़ें हो रही थी। पंजाब हुकूमत एक खुद मुख्तार इदारा बना रही है, इंडिपेंडेंट ऑटोनमस इदारा बन रहा है। लेकिन जब बिल पढ़ा तो उसमें लिखा हुआ ये था कि ये जो नई अथॉरिटी होगी, पिछली को ख़त्म कर रहे हैं, ये जो नई अथॉरिटी होगी इसको हेड सीएम साहिबा जो हैं वो खुद करेंगी, और इसमें ज़्यादातर जो होंगे वो ब्यूरोक्रेट्स होंगे और सिर्फ 5 एक्सपर्ट्स होंगे फोरेंसिक एनालिसिस वगैरह पे, और इसमें वोटिंग करके फैसले किए जाएंगे। मतलब कि एक ऐसी अथॉरिटी जिसमें ज़्यादातर हुकूमत के नुमाइंदे होंगे, तो आप सोच ही सकते हैं कि किस किस्म के फैसले होंगे। और सबसे जो परेशान कौन इसमें बात थी वो ये कि पिछले कानून में ये था कि जो डायरेक्टर जनरल होंगे इस अथॉरिटी के, वो लाजमी था कि वो एक एक्सपर्ट होंगे फोरेंसिक साइंसेज में। ये हटा दिया गया है। इस नए कानून में अब कोई भी डायरेक्टर जनरल बन सकता है, और लिखा हुआ है इस कानून में एट द प्लेजर ऑफ द चीफ मिनिस्टर। मतलब कि वो जब चाहें डायरेक्टर जनरल को हटा सकती हैं। अगर उनको उनकी कोई चीज़ पसंद ना आए, उनकी राय पसंद ना आए, उनकी कोई रिपोर्ट पसंद ना आए, तो वो उनको फारिग कर सकती हैं। वैसे तो उनका 5 साल की मुद्दत है, लेकिन वो कभी भी फारिग कर सकती हैं। तो मैं सिर्फ ये कहूंगी अलीना, एक बड़ा अच्छा अदारा था, उसको भी आपने पॉलिटिसाइज कर दिया, उसमें भी ब्यूरोक्रेट्स भर गए। क्या मुझे नहीं पता अब इस अदारे की क्या क्रेडिबिलिटी रह जाएगी जब ये फोरेंसिक एनालिसिस करके अदालतों में देंगे जहाँ पे बड़े अहम क्रिमिनल केसेस चल रहे हैं। तो मैं आखिर में सिर्फ ये सहाफ़ियों से कहूंगी कि हमारा काम जो है वो जिस तरह की जो तब्दीलियां हो रही हैं पंजाब में, इस पे नज़र रखना है। पीआर करना नहीं है, हुकूमत के लिए रिपोर्टिंग करना है और आवाम तक हकाइक पहुंचाना है। एब्सोल्युटली। लेकिन बेनज़ीर, यकीनन आपने हुकूमत का भी इसके ऊपर मौक़िफ़ लिया होगा, वो क्या कहते हैं, क्यों ये तब्दीलियां की जा रही हैं? वो कहते हैं कि हम देखें एम्पावर कर रहे हैं क्योंकि चीफ मिनिस्टर साहिबा जो है वो डायरेक्टली देखेंगी, इनका बजट भी अप्रूव हो जाएगा। तो बजट तो पहले भी अप्रूव हो सकता था, ज़रूरी नहीं था कि सीएम साहिबा को इसी अथॉरिटी का चेयरपर्सन बनने की ज़रूरत थी। और मुझे तो नहीं समझ आती कि आपने एक साइंटिफिक इदारा है, उसका हेड एक साइंटिफिक
ایکسپرٹ ہونا چاہیے, جو فورینزک ایکسپرٹ ہونا چاہیے, وہ آپ نے شرط ہی ہٹا دی ہے. اب کوئی بھی بن سکتا ہے. حکومت کہتی ہے ہم پولیس میں بھی لوگوں کو لے سکتے ہیں اور ڈائریکٹر جنرل بنا سکتے ہیں. تو جیسے میں نے کہا کہ ایک سائنٹیفک ادارہ تھا, اس کو آپ نے پولیٹیسائز کر دیا ہے. اور آپ کو کیا یہ بھی شبہ ہے کہ اس سے جو فورینزک رپورٹس ہوں گی, فورینزک ایویڈنس ہوگا, اس کے متاثر ہونے کا بھی خدشہ ہے اگر ٹاپ کے اوپر؟ بالکل الینا, اس کی کریڈیبلٹی پہ بہت فرق پڑے گا جب یہ عدالتوں میں جائیں گی, کیونکہ اب ووٹنگ سے فیصلے ہوں گے. ایکسپرٹس جو ہے ان کی رائے کتنی اس میں ان کو اہمیت دی جائے گی. آپ دیکھ لیں 14 ممبر ہیں, ان میں سے 9 تو حکومت کے ریپرزینٹیوز ہیں اور 5 جو ہے دنیا میں کیا ہوتا ہے, دنیا میں بھی جب فورینزک لیبز ہوتی ہیں وہاں پر بھی جو اس طرح کی پوسٹ ہوتی ہیں, کیا وہ ایکسپرٹس ہی ہوتے ہیں یا پھر وہ کوئی بیوروکریسی میں سے بھی لوگ ہوتے ہیں جو اوور لیپ کر سکتے ہیں؟ بیوروکریسی میں سے ہوتے ہیں الینا, لیکن جہاں تک میری معلومات ہے, ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, جہاں تک میری معلومات ہے کہ اس طرح کے ادارے جو ہوتے ہیں وہ انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں, اٹونومس ہوتے ہیں, کیونکہ ان کا کام ہی ہوتا ہے. اب دیکھیں اس میں یہ جو کمیٹی ہے اس میں آئی جی بھی ہیں, آئی جی پنجاب بھی ہیں. اگر وہ کمپلیننٹ ہیں کیس میں, کرمنل کیس میں, تو وہ اس کمیٹی کے ممبر بھی ہیں جہاں پہ فیصلہ ہوگا کہ فورینزک ہونا ہے اس کیس میں. تو یہ بڑا ایک سیریس قسم کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. اگر پنجاب حکومت ایک کیس میں کمپلیننٹ ہے تو وہ بھی اس کمیٹی کی ممبر ہوگی جہاں پہ فیصلہ ہوگا کہ فورینزک رپورٹ کون سی جانی ہے, کیسی جانی ہے, اس میں کیا لکھا ہوگا. تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ بھی بنتا ہے بہت بڑا. ٹھیک ہے جی, بالکل بالکل. مدد صاحب, آپ سے علی زکا پوچھ رہے ہیں کہ دنیا بھر سے پاکستانی ڈیپورٹ ہو رہے ہیں, پاکستانیوں کی انٹری مشکل ہوتی جا رہی ہے, کرکٹ کے میدان سے بھی اچھی خبریں نہیں آ رہی ہیں, ہم نوجوانوں کی مایوسی بڑھتی جا رہی ہے, کیا اچھے کی امید رکھیں یا نہیں؟ جی بالکل رکھیں علی صاحب, کیوں نہیں رکھیں اچھے کی امید. دیکھیے پہلے تو بہت ہی اپارچونیٹیز بڑی لمیٹڈ ہوا کرتی تھیں, اب تو ایک انڈیپینڈنٹلی بھی آپ بہت سی چیزیں کر سکتے ہیں. اس میں یہ ضرور ہے کہ ہمارے یہاں یہ ضرور پرابلمز ہیں کہ ہمارے یہاں انٹرنیٹ کے ایشوز ہیں, ہم اس طریقے سے کنٹرولڈ چیزوں کو کرنے کی, ڈیجیٹل میڈیا کو کنٹرول کرنے کی طرف جو جا رہے ہیں اس کے بہت سے نقصانات بھی ہوتے ہیں اس کے, اور بہت زیادہ نقصانات ہوئے ہیں. لیکن یہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ جب ڈیپورٹ ہو رہے ہیں, اب ڈیپورٹ کی بھی بہت سی وجوہات ہیں. اب اگر دبئی سے آپ کو ویزا نہیں مل رہا تو اس کی وجوہات, تو وہاں مسئلہ یہ کہ ہمارے یہاں ہر جگہ فقیروں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے اس میں. لیکن ایسا نہیں ہے کہ ہم مایوس ہوں, اس لیے کہ پاکستان میں بہت سے نوجوانوں نے آلٹرنیٹ ورک شروع کر دیا ہے. انہوں نے وہ سرکاری نوکری کی طرف اب نہیں دیکھتے, وہ پرائیویٹ جابس کی طرف دیکھتے ہیں, اور اس میں کامیاب بھی ہوئے ہیں. پاکستان کی حکومت اور ریاست نے بدقسمتی سے اتنی زیادہ جاب اپارچونیٹیز پرووائڈ نہیں کی, لیکن لوگوں نے پھر پرائیویٹ وہ کیا انڈیویجولی. آج دیکھ لیں آپ, باقی چیزیں چھوڑ دیں, آپ اپنا یوٹیوب چینل لانچ کر دیں, بہت سی چیزیں آپ کر سکتے ہیں. بہت سے انڈیپینڈنٹلی آپ فائنینشلی بہت زیادہ اپنے آپ کو سیکیورڈ بھی کر سکتے ہیں اس میں. تو اپارچونیٹیز ہیں قطعی طور پہ, اس لیے کہ آپشنز کیا ہیں. یعنی اگر آپ مایوس ہو کے بیٹھ جائیں گے تو پھر کیا کریں گے آپ. اس لیے مایوس تو بالکل بھی نوجوانوں کو, اور نوجوان کے پاس تو, اور پاکستان تو اس لحاظ سے دنیا کا خوش قسمت ترین ملک ہے کہ جہاں کی 60-65% آبادی یوتھ پہ ہے. آپ دیکھیں کہ کووڈ میں جو سب سے بڑا فرق تھا وہ یہی ہوا تھا آپ کا, کہ پاکستان کے یوتھ جو تھا, اور میرا خیال ہے اس کے بعد جو آن لائن نوکریوں کا سلسلہ شروع ہوا وہ ہوا. ٹھیک ہے, بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو لگتا ہے, دھچکا بھی لگتا ہے, ڈس اپوائنٹمنٹ بھی ہوتا ہے, لیکن قطعی طور پہ مایوس نہ ہو. انشاءاللہ بہتر مستقبل کی امید رکھیں, اور ہمارا مستقبل بہتر ہے.